दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसी सल्तनत की दास्तान सुनाने लगे हैं जिसने पूरी दुनिया के हुक्मरानों और बादशाहों को हिला कर रख दिया। जो इनके सामने आवाज उठाता कत्ल कर दिया जाता। किसी बादशाह में इतना दम नहीं था कि इनका मुकाबला करता। ये वहशी और खूनख्वार किस्म के लोग थे। इनकी रातें और दिन घोड़े की पुश्त पे गुजरते। जब भूख जोर पकड़ती तो घोड़े की पुश्त पर खंजर मारते और उसका खून पीकर अपनी भूख मिटाते। इनकी नज़र में औरत, बूढ़ा, बच्चा, नौजवान सब एक जैसे थे, जिसको जब चाहते कत्ल कर देते। उस जमाने में लोगों में यह मशहूर हो चुका था कि इन वहशी लोगों का मुकाबला करना नामुमकिन है। जी हाँ, इनको मंगोल कहा जाता है। दहशत, बर्बरियत और सिफाकी की ऐसी मिसाल तारीख में कहीं नहीं मिलती जो इस कौम में पाई जाती थी। इससे पहले कि हम मंगोल कैसे वजूद में आए, इसकी तफसील शुरू करें, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब करें। आइए शुरू करते हैं। रात की खामोशी में जब सर्द हवा मंगोलिया के बेकरां घासजारों पर सरकती थी तो ऐसा लगता था जैसे जमीन खुद सांस ले रही हो। इन वसीओ अरीज मैदानों में जहां निगाहें उफक पर टूट जाती थीं, मंगोलों की कहानी जन्म लेने को थी। मगर ये वो वक्त था जब चंगेज खान नाम का कोई वजूद नहीं था। इससे पहले सिर्फ जमीन थी, कबीले थे, जंगें थीं और बिखरा हुआ इंसान था। मंगोल मुआशरा 3 मराहिल में फरोग पजीर हुआ। ये शमाल के जंगलाती इलाकों में शिकार पर मबनी मईशत की बुनियाद पर उभरा। इसी दौर में मिर्जन का लक़ब पैदा हुआ, जिसका मतलब है अच्छा शिकारी या अक्लमंद आदमी। जब मंगोल जंगलात से निकले तो उन्होंने एक नया लक़ब इख्तियार किया, बहादुर या हीरो, जिससे ये जाहिर होता है कि उस दौर में मंगोली कबाइल आपस में बरसरे पैकार थे और शायद वो खाना बदोश तर्ज ज़िंदगी इख्तियार किए हुए थे। 8वीं सदी के आसपास 2 नए अलकाबात जाहिर हुए। नौयान, जिसका मतलब है मालिक है, और कान, जिसे अमूमन अंग्रेजी में खान लिखा जाता है। इस जमाने में मंगोल कोई एक कौम नहीं थी, हर सिमत कबीले थे। तातार, मिरकित, ताईचियुत, करायत, नाईमान सभी अपने अपने झुंड की तरह बिखरे हुए, अपने सरदारों के जेरे साया, एक दूसरे के दुश्मन और कभी कभार दोस्त भी। कबीले दोस्त ऐसे होते थे जैसे 2 बादल चंद लम्हों के लिए मिल जाएं, और दुश्मनी ऐसे जैसे बिजली आसमान को चीर कर गरजे। ये लोग खाना बदोश थे। घोड़ा इनकी टांगें था, तीर इनकी जबान और इंतकाम इनका कानून। कोई बड़ा बादशाह न था, कोई मजबूत सल्तनत न थी, बस ताकतवर खानदान अपनी मर्जी चलाते थे और कमजोर कबीलों के हिस्से में सिर्फ इताअत आती थी। मंगोल बच्चे पैदा होते ही सख्तियों के सुपुर्द कर दिए जाते। सर्दियों के बर्फीले तूफानों में वो जिंदा रहना सीखते, गर्मियों में आग की तरह झुलसती धूप में घोड़े के साथ दौड़ना सीखते। कहा जाता था कि मंगोल बच्चे चलना सीखने से पहले तीर चलाना सीख जाते थे। खाने को कभी खुश्क गोश्त, कभी पनीर और कभी महज दूध। जिंदगी एक जंग थी और जंग ही उनका उस्ताद। उनका दुश्मन कोई और सल्तनत नहीं थी, दुश्मन वो खुद थे। कबीलों की लड़ाइयां कभी खत्म न होती। कोई पानी की चरागाह पर झगड़ता, कोई घोड़े चुरा लेता, कोई जवान लड़की छीन लेता, कोई बदला लेने आ जाता। मंगोल जमीन पर एक भी रात ऐसी न गुजरती जिसमें आग न जलती हो, खैमे न लूटे हों या घोड़ों की टाप ने किसी दिल को न दहलाया हो। उनके लिए जंग मौसमों की तरह थी, वापसी जरूर थी। हर कबीले के पास अपना एक खान होता था, लेकिन सरदार का हुक्म भी हमेशा चलता नहीं था, क्योंकि खान का रुतबा भी ताकत के तवाज़न पर था। करायत कबीला तगड़ा था, नाईमान दौलतमंद, तातार खतरनाक और ताईचियुत मगरूर। हर कबीला अपने को सबसे बरतर समझता। इनके दरमियान कोई इत्तेहाद न था, कोई मुश्तरका मकसद न था, बस यहाँ कौन जिएगा और कौन मरेगा, यही इनकी सियासत थी। मंगोल खित्ते के ऊपर एक बड़ा साया था, चीन की जिन सल्तनत। जिन हुक्मरान शमाल की खाना बदोश कौमों को हमेशा लड़ा बिझा कर रखती। वो कभी एक कबीले का साथ देती, कभी दूसरे का, ताकि कोई एक ताकतवर न हो सके। चीनी सफीर अक्सर तहाइफ लिए आते, रेशम, चारे, सोना, और साथ ही दुश्मन कबीले के पास जाकर वही तहाइफ दे आते। यही सियासत मंगोलों को टुकड़ों में बांट कर रखती।
منگولوں کے پاس نہ بڑے شہر تھے، نہ مضبوط قلعے، نہ دھات کی فیکٹریاں، مگر ان کے پاس وہ چیز تھی جو دنیا کی بڑی سلطنتوں کے پاس نہیں تھی: آزاد روح۔ وہ یقین رکھتے تھے کہ کھلے آسمان کے نیچے رہنے والا انسان قید میں رہنے والے انسان سے زیادہ طاقتور ہے۔ انہیں اپنی ماؤں کی لوریوں میں یہی ملا تھا: دنیا میدان ہے، اور میدان میں صرف وہی زندہ رہتا ہے جو کبھی جھکتا نہیں۔ منگول بوڑھے شامن اکثر آگ جلا کر آسمان کی طرف دیکھتے اور کہتے: کوئی آئے گا، آسمان کا بیٹا، جو ان بکھرے ہوں کو ایک کر دے گا، جو جنگ کو نظم دے گا، اور منگول زمین اپنی آواز سے گونج اٹھے گی۔ مگر کون، کب، یہ کوئی نہ جانتا۔ قبیلہ سردار ہنستے اور کہتے: ایسا وقت کبھی نہیں آئے گا، منگول صرف منگول سے لڑتا ہے۔ انہی دنوں میں ایک غریب مگر بہادر قبیلے بورجی گن کے خیمے میں ایک کمزور سا لڑکا پیدا ہوا۔ اس کا نام رکھا گیا تیموجن۔ تیموجن کی پیدائش 1162 میں ہوئی۔ کسی نے نہیں سوچا کہ اس کمزور بچے کے رونے میں وہ گھن گرج چھپی ہے جو چند برسوں بعد پورے یوریشیا کو ہلا دے گی۔ اس کی پیدائش کے وقت قبیلے میں قحط تھا، چراگاہیں کم پڑ گئی تھیں اور دشمن چاروں طرف تھے۔ سب سمجھتے تھے کہ یہ بچہ کبھی تاریخ نہیں بن پائے گا، مگر تاریخ اکثر وہاں لکھنا شروع کرتی ہے جہاں لوگ سمجھتے ہیں کہ اب کچھ نہیں ہو سکتا۔ سرد ہوا منگولیا کے بے کراں میدانوں میں شور مچاتی ہوئی گزر رہی تھی۔ چاندنی گھاس پر پھیلتی تو یوں لگتا جیسے کسی نے برف میں ڈوبی ہوئی چاندی زمین پر بکھیر دی ہو۔ انہی راتوں میں خیمے کے اندر ایک بچہ سو رہا تھا۔ تیموجن، وہ دیکھنے میں دوسروں جیسا ہی تھا، کمزور جسم، پتلے بازو اور سانس لیتا ہوا سینہ، مگر اس کے وجود سے باہر ایک ایسی دنیا تھی جو طاقتوروں کی تھی، اور طاقتور کمزور کو مٹا دینے میں دیر نہیں لگاتے تھے۔ تیموجن کے والد یسوگئی بہادر خان تھے، مگر طاقتور نہیں۔ ان کے پاس نہ اتنی تعداد تھی اور نہ اتنی دولت کہ دوسرے بڑے قبیلوں کو للکار سکتے، مگر ایک چیز تھی جو یسوگئی کو دوسروں سے مختلف بناتی تھی: غیرت۔ منگول زمین پر میرے خاندان کا سر جھک سکتا ہے، مگر ٹوٹ سکتا نہیں۔ یہی وہ اصول تھا جو انہوں نے اپنے بچوں کو دیا، خاص کر تیموجن کو۔ جب تیموجن 7 یا 8 برس کا ہوا، یسوگئی اسے اپنے ساتھ میدانوں میں لے جانے لگا۔ وہ اسے تیر پکڑنا سکھاتے، گھوڑے کی پیٹھ پر توازن رکھنا سکھاتے، اور کہتے: بیٹا، طاقت تیر کی نوک میں نہیں ہوتی، طاقت اس ہاتھ میں ہوتی ہے جو تیر چھوڑتے وقت نہیں کانپتا۔ تیموجن انہی باتوں کے ذریعے مضبوط ہو رہا تھا، مگر ابھی تک دنیا کی اصل سختی نے اس کا امتحان شروع نہیں کیا تھا۔ منگول روایات کے مطابق بچے کے بڑے ہونے سے پہلے اس کی منگنی طے کر دی جاتی۔ یسوگئی نے تیموجن کی منگنی بورجیگن قبیلے کی ایک لڑکی بورتی سے کر دی۔ تیموجن کے دل میں پہلی بار زندگی کسی خوبصورت امید کی طرح اٹھی۔ بورتی اس کے لیے صرف منگیتر نہیں تھی، وہ اس کی پہلی روشنی تھی، اس کی پہلی چاہت، اور آنے والے طوفانوں میں اس کا مضبوط سہارا۔ ایک سفر کے دوران یسوگئی تاتار قبیلے کے پاس رک گیا۔ یہ تاتار منگولوں کے حلیف تھے، مگر ان کی دشمنیوں کی کہانیاں ہر خیمے میں موجود تھیں۔ انہوں نے یسوگئی کو مہمان سمجھ کر کھانا دیا، مگر کھانے میں زہر تھا۔ باپ لڑکھڑاتا ہوا اپنے قبیلے تک پہنچا، خون تھونک رہا تھا، سانس رک رک کر آ رہا تھا۔ اس نے آخری سانسوں میں اپنا خاندان دیکھا اور تیموجن کے ہاتھ پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا: بیٹا، میں تجھے طاقتور نہیں چھوڑ کر جا رہا، لیکن تو طاقتور بن سکتا ہے۔ زمین کو مٹھی میں لینے کے لیے پہلے اپنے خوف کو مٹھی میں لینا پڑتا ہے۔ اور پھر اس کے الفاظ خاموش ہو گئے۔ منگول ہوا ایک لمحے کو تھم گئی، گویا وہ بھی جان گئی کہ تاریخ کا پہلا بڑا فیصلہ ہو چکا ہے۔ یسوگئی کے مرنے کی دیر تھی کہ اس کے ساتھی، اس کے بھائی بند، اس کے وفادار، سب نے ایک لمحے میں اسے بھلا دیا۔ قبیلہ کانپنے لگا، لوگوں نے خیمے لپیٹنے شروع کیے۔ کسی نے کہا: یسوگئی گیا، اب یہ خاندان ہمارے لیے بوجھ ہے۔ کسی نے کہا: بھاگ کر بچو، نہیں تو دشمن اس خاندان کی وجہ سے ہم سب پر حملہ کریں گے۔ دیکھتے ہی دیکھتے تیموجن کا خاندان تنہا رہ گیا۔ ماں اوئلن، تیموجن اور اس کے چند چھوٹے بہن بھائی، کھانا کم، گھوڑے کم اور دشمن زیادہ۔
इसी दिन तिमुजिन ने पहली बार महसूस किया कि दुनिया में या तो तुम्हारे साथ लोग लश्कर की तरह खड़े होते हैं या तुम्हें यूं छोड़ जाते हैं जैसे हवा रेत को उड़ा देती है। खानदान जंगल के किनारे जाकर रहने लगा। खाना वो शिकार करके लाते या जंगली फलों से गुजारा करते। तिमुजिन की माँ अपने बच्चों को कहती, बेटा, इन सब ने हमें छोड़ दिया है, मगर हम खुद को नहीं छोड़ेंगे। तिमुजिन के अंदर एक आग सुलग रही थी, ऐसी आग जो कमजोर लड़के को आहिस्ता आहिस्ता लोहे में ढाल रही थी। एक दिन कबीला तायचीत के सिपाहियों ने तिमुजिन को पकड़ लिया। वो जानते थे कि ये सुगई का बेटा जिंदा रहा तो एक दिन मुश्किल खड़ी करेगा। उन्होंने उसके गले में लकड़ी का भारी तौक पहनाया, वो तौक जो मुजरिमों को पहनाया जाता था। तिमुजिन को कैदी बनाकर ले जाया गया। उसकी मां चीखती रह गई। खेमे के बाहर धुएं का एक बादल उठा और तिमुजिन की जिंदगी की पहली तारीख रात शुरू हुई। मगर उसे नहीं पता था, यह कैद उसे तोड़ने के लिए नहीं बल्कि उसे बनाने के लिए आई है। रात के अंधेरे में जब हवा ठंडे तीरों की तरह चल रही थी, तायचीत कबीले के कैंप में आग धीरे धीरे बुझ रही थी। सिपाही शराब पीने के बाद नीम बेहोश पड़े थे और खैमों के दरमियान एक लड़का जंजीरों में जकड़ा बैठा था। वो लड़का तिमुजिन अपनी आंखों में किसी बड़े ख्वाब की चमक लिए सामने अंधेरे को देख रहा था। उसके गले में लकड़ी का तौक था, इतना भारी कि चलना भी मुश्किल था, मगर उसने कभी शिकायत नहीं की। उसे याद था उसके बाप की आखिरी बात, ताकत तीर में नहीं हाथ में होती है। एक शाम जब कबीले वाले खुशी मनाने में मसरूफ थे, एक शख्स दूर से तिमुजिन को देखकर रुका। उसका नाम था सरगाशी, एक गरीब खानदान का नौजवान जो कभी ये सुगई का मेहमान रहा था। उसने तिमुजिन की आंखों में वही आग देखी जो किसी भी बड़े इंसान के अंदर होती है। वो करीब आया, झुका और सरगोशी की, मैं तुझे आजाद कर सकता हूं, लेकिन इसका मतलब है कि मैं अपनी जान खतरे में डालूंगा। बता, क्या तू भागने के बाद जिंदा रह सकेगा? तिमुजिन ने जवाब नहीं दिया, सिर्फ एक नजर उसकी तरफ की, एक ऐसी नजर जो कहती थी, मैं मर भी सकता हूं लेकिन शिकस्त कबूल नहीं करूंगा। रात गहरी हुई, सिपाही मदहोश गिर गए। सरगाशी चुपके से आया। उसने तिमुजिन का तौक उठाया, जोर लगाया और एक कराही हुई आह के साथ लकड़ी टूट गई। तिमुजिन ने पहली बार पूरे कद से सांस लिया। भाग, सरगाशी ने कहा, और तिमुजिन भागने लगा। घुप अंधेरे में, बर्फ में, हवा से लड़ते हुए, अपनी जान बचाते हुए। वो ना सिर्फ दुश्मन से भाग रहा था बल्कि उस जिंदगी से भी भाग रहा था जो उसे कैदी बना रही थी। फरार के दौरान वो एक दरिया तक पहुंचा। ठंडा पानी चाकू की तरह काट रहा था, मगर पीछे दुश्मन था और आगे सिर्फ खुदा की जमीन। तिमुजिन ने आंखें बंद की और पानी में कूद पड़ा। उसका जिस्म बर्फ की तरह कपकपाया, मगर उसने दूसरी तरफ पहुंचकर खुद से कहा, मेरी जिंदगी अब मेरी है, अब मुझे कोई नहीं रोक सकता। ये शब उसके लिए दोबारा जन्म थी। चंद दिन बाद वो एक छोटे कबीले के खैमों के पास पहुंचा। ये उसके पुराने दोस्त जमूखा के रिश्तेदार थे। जमूखा, वो लड़का जो कभी उसका दोस्त भी था, भाई भी, और आने वाले वक्तों में उसका सबसे बड़ा दुश्मन भी बनेगा, मगर उस वक्त वो सिर्फ दोस्त थे। जमूखा ने तिमुजिन को देखते ही उसे गले लगा लिया। तू जिंदा है, मैं जानता था तू वापस आएगा। इस खेमे में तिमुजिन ने पहली बार महसूस किया कि दोस्ती भी किसी जंगी घोड़े की तरह मजबूत हो सकती है। एक रात जमूखा और तिमुजिन घास के मैदान में बैठे थे। आसमान सितारों से भरा हुआ था। दोनों ने अंदर बाग की कसम खाई, मीने के पानी में हाथ मिलाकर। ये मंगोल रिवायात में सबसे मजबूत दोस्ती की कसम थी। जमूखा ने कहा, एक दिन मैं नायमान का सरदार बनूंगा, और तू क्या करेगा तिमुजिन? तिमुजिन खामोश रहा। उसने दूर इफक की तरफ देखा, जहां आसमान जमीन से मिलता था। फिर आहिस्ता से बोला, मैं सब कबाइल को एक कमान की मानिंद इकट्ठा करूंगा और एक ऐसी कौम बनाऊंगा जिसे कोई शिकस्त न दे सके। जमूखा हंसा। उसे लगा ये सिर्फ एक ख्वाब है, मगर तारीख कभी कभी खामोशी से अपना रुख बदल रही होती है। तिमुजिन ने कुछ अरसे बाद अपना खानदान तलाश किया और फिर उसकी पहली मोहब्बत बोरती उसकी जिंदगी में दोबारा आई, मगर किस्मत अभी उसके लिए आसान नहीं थी। एक रात मरकत कबीले ने हमला किया। उन्होंने बोरती को अगवा कर लिया। तिमुजिन जमीन पर बैठ गया, मुट्ठी भरकर घास नोची और कहा, मैं उसे वापस लाऊंगा, उसे नहीं तो फिर अपनी सांस भी नहीं।
یہ وہ لمحہ تھا جب اس کے اندر کا خان پہلی بار دہاڑا۔ بورتی کو واپس لانے کے لیے اس نے کچھ دوستوں، بھائیوں اور خاندان والوں کو اکٹھا کیا۔ پہلی بار تیموجن نے قیادت کی۔ یہ چھوٹا سا گروپ پہاڑوں کے گھنے سایوں میں چھپ کر مرکت قبیلے پر حملہ آور ہوا۔ تیر ہوا چیر رہے تھے، گھوڑوں کی ٹاپیں دھرتی کو ہلا رہی تھیں۔ اس جنگ میں تیموجن نے نہ صرف اپنی بیوی کو بچایا بلکہ پہلی بار لوگوں کو یہ دکھا دیا کہ میں کمزور نہیں، میں وہ ہوں جو تمہیں فتح دلا سکتا ہوں۔ مرکت قبیلہ شکست کھا گیا، بورتی آزاد ہوئی اور تیموجن کے لیے دنیا بدل گئی۔ دن کی روشنی گھاس زار پر پھیل رہی تھی، پرندے خاموش تھے جیسے جانتے ہوں کہ آج منگول میدان پر کچھ نیا ہونے والا ہے۔ تیموجن جو کچھ عرصے پہلے ایک بھاگا ہوا قیدی تھا، اب اپنے کچھ ساتھیوں، بھائیوں اور جنگجوانہ عزائم کے ساتھ ایک نئی زندگی کی طرف بڑھ رہا تھا۔ مگر منزل آسان نہیں تھی، کیونکہ اس کے راستے میں سب سے پہلے آنے والا دشمن کوئی اور نہیں، اس کا اپنا بھائی جیسا دوست جموخا تھا۔ ایک دن جب دونوں نوجوان گھوڑوں پر سوار وسیع میدان سے گزر رہے تھے، جموخا نے تیموجن سے کہا، ہم دونوں اندر باغ ہیں لیکن ہمارے راستے الگ ہیں۔ میرا خون شاہی ہے اور تیرا تو عام قبیلے کا آدمی ہے۔ تیموجن کے دل پر یہ بات تیر کی طرح لگی۔ اس نے ہمیشہ دوستی کو خون سے بھی گہرا رشتہ سمجھا تھا، مگر جموخا نے پہلی بار اسے یاد دلایا کہ دنیا میں خون کے رتبے دل کے رتبے سے زیادہ طاقتور سمجھے جاتے ہیں۔ مگر تاریخ یہ ثابت کرنے جا رہی تھی کہ تیموجن کی اصل طاقت اس کے خون میں نہیں، اس کے کردار میں تھی۔ اسی دن ان دونوں کے راستے الگ ہوئے اور دوستی کے بطن سے دشمنی نے جنم لیا۔ چند مہینے بعد جب تیموجن اپنے لوگوں کو مضبوط کر رہا تھا، جموخا نے اپنے شاہی قبیلے کے ساتھ حملہ کر دیا۔ یہ حملہ صرف جنگ نہیں تھا، یہ اعلان تھا، میں خان ہوں اور تجھے خان بننے نہیں دوں گا۔ جموخا کے سپاہیوں نے تیموجن کے کچھ ساتھیوں کو قید کیا، کچھ کو قتل کر دیا۔ انہوں نے ایک ظالمانہ منگولی رسم کے تحت 30 نوجوانوں کو دیگ میں ابالا تاکہ باقی قبائل پر خوف طاری ہو جائے۔ یہ خبر جب تیموجن تک پہنچی تو اس کا دل دہل گیا، مگر اسی لمحے اس نے فیصلہ کیا، اگر جموخا خوف سے حکومت کرے گا تو میں انصاف سے حکومت کروں گا۔ یہ اس کی قیادت کا پہلا اصول تھا۔ جموخا کی صفاقی نے کئی قبائل کو ڈرا دیا، لوگ بھاگ بھاگ کر تیموجن کے پاس آنے لگے۔ وہ کہتے، ہمیں جموخا کے ظلم سے بچاؤ، تمہارے ساتھ رہنے میں امید ہے، اس کے ساتھ رہنے میں موت ہے۔ یہ وہ لمحہ تھا جب پہلی بار تیموجن کی قیادت، اس کے عدل، اس کی سادگی اور اس کی باتوں پر لوگوں نے بھروسہ کرنا شروع کیا۔ اس کے خیمے کے سامنے روزانہ نئے لوگ جمع ہونے لگے اور وہ ہر ایک کو خوش آمدید کہتا۔ وہ کہتا، جو بھوکا آئے گا اسے کھانا ملے گا، جو تنہا آئے گا اسے بھائی ملے گا، اور جو کمزور آئے گا اسے طاقت دی جائے گی۔ منگول تاریخ میں پہلی بار ایک سردار نے طاقت نہیں، انسانیت کے ذریعے لوگ جیتنے شروع کیے۔ آخرکار دونوں فوجیں آمنے سامنے آ گئیں۔ جموخا کے پاس تعداد زیادہ تھی، اس کے ساتھ بڑے قبیلوں کا اتحاد تھا۔ تیموجن کے پاس کم لوگ تھے، مگر ہر ایک شخص اس کے لیے جان دینے کو تیار تھا۔ جب جنگ شروع ہوئی، ایک لمحے کو ایسا لگا کہ جموخا جیت جائے گا، مگر تیموجن نے اپنی فوج کو ایک نیا حربہ دیا، گھوڑوں کی جھوٹی پسپائی۔ وہ پیچھے ہٹتے، دشمن ان کے پیچھے بھاگتا اور پھر وہ اچانک مڑ کر تیر برساتے۔ یہ پہلی بار تھا کہ کسی نوجوان سردار نے اوراق حرب میں نئی چال لکھی۔ آخرکار جموخا میدان چھوڑ کر بھاگا اور تیموجن جیت گیا۔ یہ جیت صرف ایک جنگ کی نہیں تھی، یہ اس کی مستقبل کی فتوحات کی پہلی گونج تھی۔ اس جیت کے بعد کئی قبائل نے پہلی بار تیموجن کو خان کہنا شروع کر دیا۔ وہ اس کی مساوات پسندی سے متاثر تھے۔ وہ دیکھتے تھے کہ وہ امیر و غریب میں فرق نہیں کرتا۔ وہ دیکھتے تھے کہ وہ غریب سپاہی کو بھی عزت دیتا ہے اور امیر سردار کو بھی حکم دیتا ہے۔ یہ وہ خصوصیت تھی جو پہلے کسی میں نہ تھی۔ جموخا نے اسی خصوصیت کو گھٹیا کہا تھا، تیموجن نے اسے طاقت بنا دیا۔ تیموجن کو بھی ایک ابھرتی ہوئی شخصیت بن چکا تھا۔ اس کے پاس لوگ تھے، عزت تھی، فوج تھی اور ایک نظریہ تھا، مگر بڑی طاقت بڑا دشمن بھی کھینچ لاتی ہے۔ اب اس کا سامنا صرف جموخا سے نہیں ہونا تھا، بلکہ پورے منگولیا کے ان بڑے خانوں سے ہونا تھا جو نہیں چاہتے تھے کہ ایک غریب خاندان کا لڑکا ان سب کے سروں پر خان اعظم بنے۔ مگر ایک آواز جسے نہ وہ جانتے تھے نہ مانتے تھے، آسمان میں بلند ہو رہی تھی، دنیا کا خان آنے والا ہے۔
یہ آواز تاریخ کی تھی، اور تاریخ جب اپنا فیصلہ کرتی ہے پھر دنیا سر جھکا دیتی ہے۔ منگول میدانوں پر بہار کا موسم پھیل رہا تھا، گھاس کا سب سمندر ہوا کے ساتھ لہرا رہا تھا، اور پہاڑوں کی برف پگھل کر دریاؤں میں بہنے لگی تھی۔ مگر اس سکون کے نیچے ایک طوفان خاموشی سے جنم لے رہا تھا، ایک ایسا طوفان جو منگولیا کو ہمیشہ کے لیے بدل دے گا۔ تیموجن اب ایک بڑے سردار کے طور پر پہچانا جانے لگا تھا، مگر اسے ابھی خان اعظم بننے کے لیے اپنے سب سے خطرناک دشمنوں کا سامنا کرنا تھا۔ جموخا نے شکست کے بعد خاموشی اختیار نہیں کی تھی، اس نے منگولیا کے بڑے بڑے قبائل کو ساتھ ملانا شروع کیا۔ نائمان، تاتار، مرکت، اورت اور کئی باغی سردار۔ یہ اتحاد طاقتور تھا، نفرت سے بھرا ہوا تھا، اور اس کا مقصد ایک تھا: تیموجن کو ختم کرو، ورنہ وہ ہم سب کو شکست دے دے گا۔ دوسری طرف تیموجن کے پاس زیادہ تعداد نہیں تھی، مگر اس کے پاس ایسی وفاداری تھی جو دشمنوں کے بڑے قبائل سے بھی طاقتور تھی۔ ہر شخص کہتا تھا، تیموجن کے ساتھ انصاف ہے، جموخا کے ساتھ غرور۔ کرائت قبیلے کا سردار تغریل خان، جسے تیموجن کرائٹ خان کہہ کر پکارتا تھا، کبھی تیموجن کے باپ یسوگئی کا دوست تھا۔ اس نے ابتدا میں تیموجن کی کچھ مدد کی، مگر جیسے جیسے تیموجن کی طاقت بڑھتی گئی، تغریل خان کے دل میں حسد پیدا ہو گیا۔ ایک سرد رات وہ اپنے مشیروں سے بولا، اگر یہ نوجوان بڑھتا رہا تو ایک دن مجھے بھی ہٹا دے گا، ہمیں اسے ابھی روکنا ہوگا۔ یہ وہ لمحہ تھا جب باپ جیسی شخصیت بھی تیموجن کے خلاف ہو گئی۔ نائمان قبیلہ منگولیا کا سب سے بڑا اور خطرناک قبیلہ تھا۔ ان کا سردار تایان خان بوڑھا ہو چکا تھا، مگر اس کا بیٹا کچلو آگ کی طرح جوان تھا۔ وہ اپنے لشکر کو پہاڑوں کی پشت پر کھڑا کر کے کہتا، تیموجن، تو صرف ایک عام خاندان کا لڑکا ہے، اور ہم نائمان، ہم منگولیا کے اصل وارث ہیں۔ یہ وہ دشمن تھے جنہیں شکست دینا دنیا کی سب سے مشکل لڑائی جیسا تھا۔ تیموجن نے اپنے دستوں کو 4 گروہوں میں تقسیم کیا۔ اس نے دشمن کے بڑے لشکر کو ایک فریب کیا، ہماری فوج کم نہیں، صرف پھیلی ہوئی ہے۔ جنگ شروع ہوئی، پہاڑ گرجنے لگے، تلواریں ٹکرانے لگیں، اور تیر آسمان کو سیاہ کرنے لگے۔ تیموجن نے مرکز میں خود لڑائی کی، اس کی تلوار سورج کی روشنی میں چمکتی تھی، اور اس کی للکار دشمنوں کے دل دہلا دیتی۔ ایک موڑ پر تیموجن کے گھوڑے کو تیر لگا، وہ زمین پر گرا، مگر وہ اٹھ کھڑا ہوا اور بولا، گھوڑا گرا ہے، خان نہیں۔ یہ جملہ پوری فوج میں بجلی کی طرح دوڑ گیا۔ آخرکار جموخا اور نائمان شکست کھا گئے۔ کچلو بھاگ نکلا، جموخا کو اس کے کچھ ساتھیوں نے پکڑ کر تیموجن کے سامنے پیش کیا۔ تیموجن نے اپنے سابقہ دوست کو دیکھا، اس کی آنکھوں میں غصہ نہیں تھا، صرف دکھ تھا۔ جموخا نے کہا، ہم دونوں ایک جیسے تھے، صرف راستے بدل گئے۔ تو انصاف چاہتا تھا، میں طاقت کو خون سے ناپتا تھا، لیکن آج تو جیت گیا تیموجن، کیونکہ لوگ تیرے لیے لڑتے ہیں، میرے لیے ڈرتے تھے۔ پھر وہ بولا، مجھے مار دو، مگر میرے خون کو زمین پر نہ گرنے دینا، یہ ایک سردار کی آخری درخواست ہے۔ تیموجن نے اس کی درخواست پوری کی۔ جموخا خاموشی سے دنیا سے رخصت ہو گیا۔ یہ وہ لمحہ تھا جب تیموجن کے دل سے ایک بڑا بوجھ ہٹ گیا۔ اس کا بچپن، اس کی دوستی، اس کی مشکلات، سب ایک باب کی طرح بند ہو گئے۔ سال تھا 1206۔ سارے منگول قبائل ایک عظیم اجتماع قرولتائی میں جمع ہوئے۔ 10,000 گھوڑے، ہزاروں سردار، جنگجو، عوام، سب اکٹھے۔ ایک بوڑھا سردار اٹھا اور بولا، ہم نے تیموجن کو مشکل وقت میں پرکھا ہے، وہ انصاف کرتا ہے، وہ رحم کرتا ہے، اور وہ جیتتا ہے۔ آج ہم اسے اپنا عظیم خان بناتے ہیں۔ پھر سب نے ایک آواز میں نعرہ لگایا، چنگیز خان۔ اس کا مطلب تھا ساری قوموں کا خان، دنیا کا خان۔ تیموجن کے چہرے پر ہوا کے ساتھ ایک شان اتر آئی۔ اس کا بچپن، اس کی قید، اس کے دشمن، وہ تمام زخم اب تاج بن چکے تھے۔ یہ وہ دن تھا جب ایک لڑکا خان بنا، ایک خان دنیا کا سب سے بڑا فاتح بننے کے سفر پر نکل پڑا۔ رات کی ہوا گویا ہزاروں نیزوں کے ساتھ بہہ رہی تھی۔ چنگیز خان کے خیمے کے سامنے کھڑا ہر سپاہی جانتا تھا کہ آنے والے برسوں میں دنیا کا نقشہ بدلنے والا ہے۔ اس وقت تک خان نے منگول قبیلوں کو متحد کر لیا تھا، دشمنوں کو زیر کر لیا تھا، اور آسمان کے حکم، ایک دنیا، ایک خان کو اپنی ہڈیوں میں محسوس کر لیا تھا۔ لیکن اب
आसमान उसे दूर की सल्तनतों की तरफ बुला रहा था। चीन के शिमाल में जिन सल्तनत फसीलों, शहर पनाहों और लाखों की आबादी पर मुश्तमिल एक अजीम बादशाहत थी। वो मंगोलों को वहशी कहते थे, लेकिन उन्हें यह अंदाज़ा नहीं था कि मंगोल सिर्फ वहशी नहीं बल्कि नाकाबिले शिकस्त तूफान थे। जब चंगेज़ खान शिमाली चीन के दरवाज़ों तक पहुंचा तो उसके साथ ज़मीन को हिला देने वाली मंगोल घुड़सवार फौज, कैटापुल्ट्स, मंजनीक़ें, आग बरसाने वाली मशीनें और एक ऐसा नज़्म था जो चीन जैसे उस्ताद से भी बेहतर था। बीजिंग की फसीलों पर बैठे पहरेदारों को पहली बार एहसास हुआ कि इन दीवारों का गुरूर आज टूट जाएगा। महीनों के मुहासरे के बाद जब मंगोल तीर बारिश की तरह बरसे तो शहर की गलियां आग और चीखों से भर गईं। शिमाली चीन की फतह ने चंगेज़ खान को एशिया की सबसे मजबूत सल्तनत का फातिह बना दिया, लेकिन उसके दिल में आग अभी बाकी थी। उसके दिल में एक और जख्म सुलग रहा था, वो जख्म जो अनकरीब ख्वारज़म शाही सल्तनत को जलाकर राख कर देगा। सन 1218 में चंगेज़ खान ने ख्वारज़म शाह अलाउद्दीन मोहम्मद के पास तिजारत के नाम पर काफिला भेजा, लेकिन उतरार के गवर्नर ने मंगोल ताजरों को जासूस करार देकर कत्ल कर दिया। ये जुर्म नहीं था, ये चंगेज़ खान की तौहीन थी। जब ख्वारज़म शाह ने माफ़ी मांगने के बजाय मज़ीद अकड़ दिखाई तो चंगेज़ खान ने आसमान की तरफ देखा और सिर्फ इतना कहा, अब ये ज़मीन खून मांगती है। बुखारा के शहरियों ने जब मंगोल फौज देखी तो उन्हें लगा जैसे आसमान ज़मीन पर उतर आया हो। चंगेज़ खान ने शहर की मस्जिद में खड़े होकर कहा, मैं आसमानी कहर हूं। अगर तुमने बड़े गुनाह न किए होते तो खुदा तुम पर मेरी फौज न भेजता। ये अल्फाज बुखारा के लिए नहीं, पूरी दुनिया के लिए थे। समरकंद का दिफा 150,000 सिपाहियों के साथ मजबूत था, लेकिन मंगोल थे। दीवारें, लश्कर, शहर सब उनके सामने साए थे। चंगेज़ खान ने मोटी दीवारें तोड़ने के लिए बागरियों और कैदियों को ढाल बनाकर समरकंद को एक इबरत में बदल दिया। ख्वारज़म शाह भागता रहा, ईरान के पहाड़ों में, समंदर के किनारों पर, और फिर एक बीमारी ने उसे मार डाला। लेकिन चंगेज़ खान की फौजें रुकी नहीं। नीशापुर, मर्व और हरात, हर शहर ने मंगोल गज़ब का वो रंग देखा जिसने दुनिया को लर्जा दिया। नीशापुर की गलियों में घोड़ों के सुम 50 दिन तक इंसानी हड्डियों पर पड़ते रहे। ईरान की सल्तनत चंद ही बरसों में सहरा बन गई। मंगोल सिपाह अब मगरिब की तरफ मुड़ी। वो मैदान जिन्हें आज रूस और यूक्रेन कहा जाता है, तब किपचाक तुर्क कबाइल और रूसी रियासतों से भरे थे। रूस के शहजादों ने 1.5 लाख के लश्कर के साथ मुकाबला किया, लेकिन मंगोलों ने उन्हें इसी चाल से शिकस्त दी जिससे वो सदियों से अपने दुश्मनों को तोड़ते आए थे, झूठा पसपाई। रूस का लश्कर भागता हुआ कलका दरिया के किनारे पहुंचा और वहां मंगोलों के असल बादलों ने उन्हें घेर लिया। सिर्फ एक दिन और रूसी ताकत कहानी बन गई। खैर खिताई सल्तनत वसी, दौलतमंद मगर इंतशार का शिकार थी। चंगेज़ खान ने जैसे एक बूढ़े देव को नींद में देखा और फैसला किया कि ये देव अब इस दुनिया के काबिल नहीं। खैर खिताई के शहजादे मंगोलों की रफ्तार, उनके घोड़ों के बदलने का निज़ाम और उनके तीर अंदाजों के सामने ऐसे पिघले जैसे धूप में बर्फ। खैर खिताई को फतह करके चंगेज़ खान ने वस्ती एशिया पर अपनी मुकम्मल गिरफ्त मजबूत कर ली। 1250 बरसों की इंसानी तारीख में कभी ऐसा ना हुआ था कि एक इंसान अपनी जिंदगी में 1 करोड़ मुरब्बा मील जमीन का मालिक बन जाए। चंगेज़ खान ने यह कर दिखाया। उसके ज़ेरे असर खित्ता कोरिया की सरहदों से बहीरा अस्वद तक, साइबेरिया से ईरान के रेगिस्तानों तक फैला हुआ था। एक दिन चंगेज़ खान घोड़े पर खड़ा मगरिब की तरफ देख रहा था। उसके सामने ज़मीन का वो हिस्सा था जिसे उसने कभी देखा नहीं था, लेकिन उसकी आंखें कह रही थीं, मैंने दुनिया बदल दी है, अब आने वाले ज़माने मेरा नाम दोहराते रहेंगे। और ऐसा ही हुआ। चंगेज़ खान की सल्तनत दुनिया की सबसे बड़ी ज़मीनी सल्तनत थी और आज भी कोई उसे पीछे नहीं छोड़ सका। ज़मीन पर सुबह की रोशनी नरम थी, मगर इस रोशनी में भी एक खौफ छुपा हुआ था। चंगेज़ खान के खेमे के इर्द गिर्द फौजी खामोश खड़े थे। हर एक के चेहरे पर गैर मामूली संजीदगी थी। वो जानते थे कि उनका खान, यानी वही अजीम फातिह जिसने शिमाली चीन से रूस तक, ईरान से खैर खिताई सल्तनत तक अपनी फतह के झंडे गाड़े, अब अपनी जिंदगी के आखिरी सफर पर है। चंगेज़ खान ने अपनी आखिरी मुहिम का आगाज किया जहां फौजियों ने पहाड़ों को, सहरा को, दरियाओं को अबूर किया। ये वो वक्त था जब फौजी कहते, खान तुमने दुनिया को फतह कर लिया, क्या अब कोई और दुश्मन बाकी है?
चंगेज खान ने हंसकर कहा, दुश्मन सिर्फ बाहर नहीं, दुश्मन इंसान के दिल में भी होता है, और मैं इसे जांचने आया हूं। इस मुहिम में वो खुद मैदान जंग में थे। घोड़े की चाप, तीर की गूंज और फौजियों के शोले, सब कुछ एक ऐसा सिम्फनी बन गया जिसमें हर साज चंगेज खान की फतह के नगमे बजा रहा था। एक दिन सहरा की सख्त धूप और सर्दी के दरमियान चंगेज खान बीमार हो गए। जिस्म मजबूत था, मगर उम्र और थकन ने उसे घेर लिया। खैमे में वो बैठे, अपने हाथ में नक्शो निगार वाली तलवार पकड़े और खामोशी से आसमान की तरफ देखा। उसने फौजियों को जमा किया और कहा, दुनिया की सबसे बड़ी सल्तनत में ताकत और इंसाफ के दरमियान तवाजुन जरूरी है। अब मैं तुम्हारे दरमियान नहीं रहूंगा, मगर मेरी रूह हर फतह के साथ होगी। चंगेज खान खामोश हुए और दुनिया के सबसे अजीम फातह का जिस्म जमीन पर पड़ गया, मगर उसकी दास्तान कभी नहीं मरी। चंगेज खान की मौत के बाद भी मंगोल सल्तनत कमजोर नहीं हुई। उसके बेटे जगताई, ओगादाई, तोलुनी ने इस अजीम सल्तनत को महफूज बनाया और नए इलाकों में फतह के झंडे गाड़े। मंगोल हुकूमत की खुसूसियात, कबीलों की मुत्तहिद फौज, तिजारती रास्तों पर कंट्रोल, दुनिया की सबसे वसी ज़मीनी सल्तनत का इंतज़ाम और ताकतवर ख़ानदानी वरासत का निज़ाम। चंगेज़ खान के बेटे और जानशी उसकी हिकमत, चालाकी और अज़म को लेकर एशिया और यूरोप में मंगोल इक़्तिदार को मुस्तहकम करने लगे। चंगेज़ खान की सल्तनत ने न सिर्फ ज़मीन को जोड़ा, बल्कि तिजारत के रास्ते खोले। रेशम के रास्ते से यूरोप तक सकाफत और इल्म का तबादला, मंगोलों ने दुनिया के मुख्तलिफ खित्तों को जोड़ा। और सबसे अहम, इसने दिखाया कि एक शख्स की हिम्मत, हिकमत और अज़्म किस तरह पूरी दुनिया बदल सकता है। रात की हवा फिर चल रही थी। घोड़ों की चाप, खैमों की रोशनी और फौजियों की सांसें एक अजीब सुकून में बंधी हुई थीं। चंगेज़ खान तो अब नहीं थे, मगर दश्त की हर घास, हर पहाड़, हर दरिया उनकी कहानी सुनाता रहा। आसमान भी खामोश था। शायद वो भी जानता था कि चंगेज़ खान सिर्फ एक शख्स नहीं, बल्कि तारीख का एक तूफान था, और इसी तूफान ने दुनिया की सबसे बड़ी ज़मीनी सल्तनत को जन्म दिया, जिसकी गूंज आज भी सुनाई देती है। रात की हवा में एक अजीब सा बोझ था। काराकोरम के करीब पहाड़ियां इतनी खामोश थीं जैसे सदियों से किसी इंतजार में खड़ी हों। मंगोल लश्कर के खैमों में मशलें जल रही थीं, मगर उनके पीले शोलों में वो जोश न था जो हमेशा फतूहात के दिनों में नजर आता। वो रात मुख्तलिफ थी। उस रात खाने आज़म इस ज़मीन पर आखिरी सांसें ले रहा था। चंगेज़ खान, जिसके एक इशारे पर सल्तनतें लरसती थीं, अब एक कमज़ोर सांस पर टिकी जिंदगी के साथ लेटा था। उसके बेटे ओगादाई, चगताई, तोलुई खामोशी से उसके गिर्द बैठे थे। कोई रोना चाहता था, मगर रोने की इजाज़त न थी। मंगोल रिवायत में खान की कमज़ोरी जाहिर करना सख्त मायूब समझा जाता था। चंगेज़ ने आखिरी लम्हे में अपने सबसे छोटे बेटे तोलुई का हाथ थामा। वो हमेशा कहता था कि तोलुई उसके खून की असल पहचान है, मजबूत, बेखौफ और ख़ानदान का बेहतरीन मुहाफ़िज़। उसने आहिस्ता से कहा, सल्तनत मेरे बाद भी जिंदा रहे, इंतशार न होने देना। और फिर मशलों के लरसते हुए नूर में दुनिया ने एक ऐसे फातिह को रुखसत होते देखा जिसने तारीख का धारा बदल दिया था। मगर कहानी तो अभी शुरू हुई थी, क्योंकि असल इम्तिहान अब था, जब तलवारें नयाम में हों और तख्त खाली हो। चंगेज़ खान की मौत को खुफिया रखा गया। ये मंगोल रिवायत थी, ताकि दुश्मन हौसला न पकड़े। लश्कर चीनी मुहिम से वापस लौटा और काराकोरम में एक अजीम कुरुलताई यानी मंगोलों की रिवायती असेंबली बुलाई गई। ये वो लम्हा था जहां से सल्तनत के मुस्तकबिल का फैसला होना था। चंगेज़ खान ने अपनी जिंदगी में ही अपने जानशीन का इंतखाब कर लिया था, ओगादे खान। ओगादे न सबसे बड़ा था, न सबसे बहादुर, मगर वो नरम दिल, सुलह पसंद और इंतज़ामी सलाहियतों का मालिक था। चंगेज़ खान समझता था कि उस जैसी खून आशाम सल्तनत को एक ऐसे शख्स की ज़रूरत है जो कमान में नरमी भी रखता हो और जंग के बाद के निज़ाम को समझता भी हो। लेकिन चगताई, वो इस नामजदगी से नाखुश था। उसके चेहरे पर वही सख्ती थी जो हमेशा से उसकी पहचान थी। चगताई की रगों में गुरूर का खून दौड़ता था। वो समझता था कि वो ज़्यादा मौजू है, ज़्यादा सख्त है और ज़्यादा जंगी सलाहियत रखता है। इसीलिए कुरुलताई के दौरान 2 दिन तक गुफ्तगू, बहस और तलखी चलती रही। आखिरकार तोलवी, जो अपने बाप की आखिरी वसीयत का पास रखना चाहता था, उठा और बोला, हमारे बाप ने फैसला किया है, हम खून में मुत्तहिद रहेंगे, वरना दुनिया हमें भूल जाएगी। ये अल्फाज न सिर्फ अकीदत से भरे थे,
बल्कि इसमें मुस्तकबिल की एक खामोश तंबीह भी थी। तोलवी की बात ने कबीलों को नरम किया और यूं उगादे खान मंगोल सल्तनत का दूसरा अजीम खान मुकर्रर हुआ। जिस दिन उगादे तख्त पर बैठा, काराकोरम की फिजा में तेज हवाएं चल रही थीं। लोग कह रहे थे कि आसमान भी एक नए दौर के आगाज को महसूस कर रहा है। उगादे खान ने 2 वादे किए। 1, सल्तनत को मजीद वुसअत देने का वादा। 2, खाना जंगी के खतरात को ख़त्म करने का अज़्म। लेकिन तारीख ने बारहा दिखाया है कि वादे और हकीकत हमेशा हमाहंग नहीं होते। उगादे खान की तख्त नशीनी के बाद सल्तनत एक नए रुख पर चल पड़ी। अगरचे चंगेज़ खान की शख्सियत बर्क़ थी, मगर उगादे की हुक्मरानी धूप में फैली हुई गर्म रोशनी जैसी थी, नर्म लेकिन मुसलसल। उसने सबसे पहले सल्तनत के अंदरूनी ढांचे को मजबूत करने का फैसला किया। वो जानता था कि जंगें जीतने से ज्यादा मुश्किल काम उन फतूहात को संभाल कर रखना होता है। उगादे खान ने एक ख्वाब देखा था, एक ऐसा शहर जो मंगोल ताकत की अलामत बन सके। यूं काराकोरम की तामीर का आगाज हुआ। ये शहर तिजारत, सियासत, सिफारत और जंगी हिकमत अमली का मरकज बनने वाला था। शहर के दरवाजे वसी थे, दीवारें मजबूत और बाजार दुनिया के मुख्तलिफ खित्तों से आए ताजरों से गूंज रहे थे। फारसी सौदागर, रूसी लोहार, चीनी खत्तात और अरब उलमा सब यहां अपनी किस्मत आजमाने आते। ये शहर खुद एक दास्तान बनने लगा। उगादे ने फैसला किया कि सल्तनत की मुहिम्मात मगरिब की सिमत बढ़ानी चाहिए। इस मकसद के लिए उसने अपने भतीजे अजीम जर्नैल बातू खान को रूस, हंगरी और पोलैंड की तरफ भेजा। मंगोलों की यलगार तूफान की तरह थी। रूस के बड़े शहर जलते गए, कीव तबाह हुआ और यूरोप खौफ के साए में डूब गया। फिर अचानक सारा पेशकदमी रुक गई। जब बातू खान यूरोप के दरवाजों तक पहुंच चुका था, उसे एक कासिद मिला, और कासिद वो खबर लाया जिसने पूरी दुनिया का नक्शा बदल देना था। उगादे खान मर चुका था। मंगोल कानून था कि हर शहजादा कुरुलताई में वापस आए ताकि नया खान मुंतखब हो। यूं यूरोप की फतह, जो तकरीबन यकीनी थी, रुक गई। बातू खान का दिल जल रहा था। वो जानता था कि अगर वो चंद माह और आगे बढ़ सकता तो यूरोप उसके घोड़ों के कदमों तले होता। मगर सल्तनत की रिवायत ने उसका रास्ता रोक लिया। उगादे के मरने के बाद सल्तनत एक बार फिर खला में डूब गई। मंगोल शहजादे सब अपने अपने दावे लेकर खड़े हो गए। उगादे की बेवा तोरगन खातून एक ज़हीन और ताकतवर औरत थी। उसने फौरन इक़्तिदार अपने हाथ में ले लिया और अपने बेटे गुयोक को अगला खान बनाने की कोशिश शुरू कर दी। लेकिन बातू खान, वो इस फैसले के सख्त खिलाफ था। उसे गुयोक से ज़ाती रंजिश भी थी, पुरानी महफिलों, जंगी हिकमत अमलियों और तौहीन आमेज जुमलों की रंजिश। बरके खान, तोलवी के बेटों और सल्तनत के मगरिबी हिस्से के बेशतर सरदारों ने बातू खान का साथ दिया। आखिरकार एक शदीद सियासी जंग के बाद गुयोक खान तख्त पर बैठ तो गया, मगर उसके दिल में आग भरी हुई थी, खास तौर पर बातू खान के खिलाफ। गुयोक ने फैसला कर लिया था कि वो मगरिब की तरफ जाएगा और बातू खान से हिसाब लेगा। जब वो अपने काफिले के साथ रवाना हुआ तो रास्ते में अचानक बीमार पड़ा। कई दिन तक बुखार में तड़पता रहा और आखिरकार वहीं चल बसा। आज तक तारीखदान ये तय न कर सके कि मौत बीमारी से हुई या जहर से, मगर बातू खान के चेहरे पर उस वक्त जो खामोश मुस्कुराहट थी वो बहुत कुछ कह रही थी। अब सल्तनत की नजरें तोलवी के बेटों पर थीं, खसूसन उसके सबसे काबिल, बर्दबार और नजरियाती बेटे मोनके खान पर। मोनके खान ने सल्तनत में इस्लाहात का आगाज किया। उसने टैक्स निज़ाम बेहतर किया, अदालतें कायम कीं और सबसे बढ़कर उसने अपने भाइयों हिलाकू और कुबलाई खान को मिशन दिया। हिलाकू को मगरिब यानी फारिस, बगदाद और शाम की तरफ, कुबलाई खान को मशरिक यानी चीन की मुकम्मल फतह की तरफ। 1258 में हिलाकू खान ने बगदाद पर हमला किया। अब्बासी खिलाफत जो 500 साल से कायम थी, आखिरी सांसें ले रही थी। दरियाए दजला स्याही से नहीं, सचमुच खून और जलती हुई किताबों से सियाह हुआ था। ये वो लम्हा था जिसने इस्लामी दुनिया और मंगोल धड़े को 2 हिस्सों में बांट दिया। बरके खान, जिसने इस्लाम कबूल कर लिया था, बगदाद की तबाही पर हिलाकू खान से आग बगोला हो गया।
यूं पहला बड़ा मंगोल बनाम मंगोल तसादुम हुआ। मंगोल सल्तनत पहली बार अपने आप से टकरा गई थी। मोनके खान की मौत के बाद सल्तनत एक बार फिर खला में डूब गई। कुरुलताई के बड़े मैदान में इस बार दो नाम गूंज रहे थे, कुबलाई खान और आरिक बोका। दोनों तोलवी के बेटे, दोनों अमीर, दोनों ताकतवर, मगर दोनों एक दूसरे की जिद। कुबलाई चीन की सरजमीन पर गहरे असर रसूख रखता था। वो चीनी तहजीब, उसके उलूम, उसकी ब्यूरोक्रेसी और उसके नज़्मो ज़ब्त से मुतासिर था। उसने अपनी क़ियादत में रोशन ख्याली और सियासी हिकमत की झलक पैदा की थी। दूसरी तरफ आरिक बोका, जो काराकोरम का नुमाइंदा था, खालिस मंगोल रिवायत का अलमबरदार था। वो समझता था कि मंगोल सल्तनत का दिल चीन नहीं, बल्कि वही गोबी के बेरहम मैदान है जहां उनके घोड़ों ने दुनिया फतह की। 1259 में मोनके की मौत के फौरन बाद एक कुरुलताई काराकोरम में हुआ, जहां आरिक बोका को खान चुना गया। चंद माह बाद दूसरा कुरुलताई शांसी चीन के इलाके में हुआ, जहां कुबलाई को खान बनाया गया। यूं पहली मर्तबा मंगोल सल्तनत के अंदर दो अजीम खान वजूद में आ गए, एक रिवायत का वारिस, दूसरा एक नए सियासी दौर का नुमाइंदा। 5 साल तक ये खाना जंगी सल्तनत को खाती रही। आरिक बोका को कहत, सर्द मौसम और कमज़ोर सप्लाई ने तोड़ दिया। आखिरकार उसने हथियार डाल दिए, मगर कुबलाई ने उसे जिंदा रखा। तारीख में लिखा है कि कुबलाई खान ने कहा, भाई का खून बहाकर मैं सल्तनत नहीं बचा सकता। लेकिन हकीकत ये थी कि वो जानता था कि आरिक बोका की मौत उसकी हुक्मरानी पर सवाल खड़े कर देगी। जिंदा दुश्मन कम खतरनाक होता है, मुर्दा दुश्मन ज्यादा। कुबलाई खान के दौर में सल्तनत रस्मी तौर पर एक थी, मगर अमली तौर पर 4 हिस्सों में बंट चुकी थी। 1 युआन सल्तनत, चीन, कुबलाई खान का हिस्सा। 2 इल्खानी सल्तनत, ईरान, इराक, हिलाकू की नस्ल। 3 सुनहरी उर्दू, बातू खान की नस्ल। 4 चगताई सल्तनत, मस्थी एशिया में चगताई के वारिस। ये चारों एक ही खानदान से थे, मगर अब इनके रास्ते अलग थे, इनकी सियासत अलग और इनके ख्वाब अलग। हर सल्तनत की अपनी ज़रूरत थी। युआन सल्तनत, चीन की ब्यूरोक्रेसी और ज़र्रात पर इन्हिसार। इल्खानी, इस्लामी दुनिया की सियासत के बीच। सुनहरी उर्दू, रूसी मैदानों की तिजारत और इस्लाम का बढ़ता असर। और चगताई, सिल्क रोड की चाक हो रही राहदारी। और यही फर्क आगे चलकर बड़े तूफानों की बुनियाद बना। रात के सन्नाटे में दरियाए कूरा के किनारे आग जल रही थी। सर्द हवा में घोड़ों की हिनहिनाहट और सिपाहियों की सरगोशियां गूंज रही थीं। सामने सोने की कढ़ाई वाले खैमे में बरकाए खान बैठा था, चंगेज खान के पोते, जो अब इस्लाम कबूल कर चुके थे और जिनके दिल में इंसाफ की तड़प और जुल्म के खिलाफ आतिशे गजब सुलग रही थी। एक कासिद भागता हुआ अंदर आया। मौलिक खान, खबर आई है, हिलाकू ने बगदाद को मुस्मिर कर दिया है, खलीफा को कत्ल कर दिया गया है। बरके खान की आंखों में ऐसी चिंगारियां भड़कीं जैसे हवा में सूखी घास को आग मिली हो। हिलाकू ने खलीफा को कत्ल किया? ये जुमला उसने यूं कहा जैसे कोई पत्थर ढलवान में लुढ़ककर पहाड़ को चीरता हुआ नीचे जा रहा हो। उन्हें मालूम था कि मंगोल खानदान के अंदर जंग एक ऐसा दरिया है जिसमें कोई भी अपने ही भाई को बहा सकता है, मगर इस बार मामला सिर्फ खानदान का न था, ये ईमान का भी था। दूसरी जानिब हलाकू खान अपने महल के तख्त पर बैठा हुआ था। वो अपने आप को चंगेज खान की मीरास का हकीकी वारिस समझता था। बगदाद की तबाही ने उसे गुरूर की आखिरी हद तक पहुंचा दिया था। कौन है जो मेरे सामने खड़ा हो सके? उसके वुज़रा ने उसकी खुशामद करते हुए कहा, पूरा एशिया आपके कदमों में है। मगर उन्होंने ये नहीं कहा कि एक शख्स है जो पहले खामोश था लेकिन अब जाग चुका है। बरकाए खान ने सल्तनत बरकाई गोल्डन होर्ड के तमाम सिपाही जमा किए। उसने मंगोल कबाइल को मुखातिब करते हुए कहा कि हम मंगोल ज़रूर हैं, मगर इंसाफ से मुंह मोड़ने वाले नहीं। हलाकों ने खलीफा को कत्ल करके पूरी दुनिया के मुसलमानों का दिल छलनी किया है, और मैं ईमान को नहीं बेचूंगा। ये वो लम्हा था जब तारीख का धारा बदलना शुरू हुआ। ये पहली बार था कि मंगोल एक दूसरे के खिलाफ मजहब और इंसानियत के नाम पर लड़ रहे थे।
1259 سے 1262 کے درمیان دونوں سلطنتیں کئی چھوٹے مارکوں میں الجھتی رہیں، لیکن فیصلہ کن جنگ دریائے ترک کے کنارے ہوئی۔ برکائے کے گھوڑے ہوا سے باتیں کرتے تھے، اس کے لشکر نے اللہ اکبر کے نعروں کے ساتھ حملہ کیا، ہلاکو کے لشکر نے منگول یاسا کے نعروں سے جواب دیا۔ یہ جنگ صرف میدان میں نہ تھی، یہ دو نظریات کی ٹکر تھی، ایک ظلم پر مبنی، دوسرا انصاف پر مبنی۔ نتیجہ: ہلاکو کو شکست، اس کے مشہور جرنیل قطبغا مارے گئے، اس کا غرور زمین بوس ہوا۔ ہلاکو نے پہلی بار محسوس کیا کہ اس کی تلوار ہر دروازہ نہیں کھول سکتی۔ برکائے اور ہلاکو کی یہ جنگ منگول سلطنت کی پہلی اندرونی خانہ جنگی تھی۔ چنگیز خان کی قائم کردہ وحدت ٹوٹنے لگی۔ منگول سلطنت اب 4 بڑے حصوں میں بٹ گئی: 1 گولڈن ہورڈ برکائے خان، 2 ایلخانی سلطنت ہلاکو خان، 3 چغتائی خانہ وسط ایشیا، 4 عظیم خان یوان چین میں۔ ہر ایک اپنے آپ کو اصل وارث سمجھتا تھا۔ ایک بدنصیب حقیقت یہ تھی کہ جب دشمن باہر سے نہ آئے تو گھر کے اندر کے دشمن زیادہ خطرناک ہو جاتے ہیں۔ ہلاکو کی شکست کے بعد چنگیز خاندان کی نظر قبلائی خان پر جا ٹکی۔ وہ چین کی سرزمین پر طاقت کا مرکز بنا بیٹھا تھا۔ قبلائی نے خود کو عظیم خان یعنی گریٹ خان قرار دیا، مگر اس اعلان نے منگول سلطنت کو متحد نہیں کیا بلکہ مزید توڑ دیا۔ چغتائی خاندان نے کہا، نہیں، عظیم خان ہم دیں گے۔ گولڈن ہورڈ نے کہا، ہم ہلاکو کے خاندان کو کبھی تسلیم نہیں کریں گے۔ ایلخانیوں نے کہا، ہمارا الگ راستہ ہے۔ یوں ایک خاندان 4 حصوں میں بٹ گیا اور ہر حصہ اقتدار کی آگ میں جلنے لگا۔ جب ایک سلطنت اندرونی طور پر بکھر جائے تو بیرونی دشمنوں کو دعوت مل جاتی ہے۔ چین میں ہان چینی عوام قبلائی کے خلاف بغاوت کرنے لگے، یوں یوان سلطنت کمزور ہونے لگی۔ مشرق وسطی میں مملوکوں نے شام اور مصر میں منگولوں کو کئی بار روکا، ہلاکو کا پھیلاؤ رک گیا۔ روس میں گولڈن ہورڈ کی گرفت کمزور پڑنے لگی اور مقامی ریاستیں طاقتور ہونے لگیں۔ وقت گزرتا گیا، ہر خطے میں منگول حکومتیں مقامی تہذیبوں میں جذب ہو گئیں۔ ترک، فارسی، چینی اور روسی ثقافتوں نے انہیں اپنے رنگ میں رنگ لیا۔ منگول اسٹریٹجی کمزور ہوتی گئی، اصلی خانہ بدوش جنگی روح ختم ہو گئی، درے خشک ہونے لگے، قبائل منتشر ہونے لگے، اور آخرکار 1368 عیسوی چین میں یوان سلطنت کا خاتمہ۔ منگ دھانگا نے منگولوں کو چین سے نکال باہر کیا۔ 1380 عیسوی گولڈن ہورڈ کی کمر ٹوٹ گئی، روسی ریاستیں آزاد ہونا شروع ہو گئیں۔ 1405 عیسوی تیمور لنگ کی مہمات نے وسط ایشیا میں منگول اثر کو ختم کر دیا۔ 1500 عیسوی تک منگول سلطنت صرف کتابوں، داستانوں اور ویران میدانوں میں رہ گئی۔ ایک وقت تھا جب منگول سلطنت سمندر سے سمندر تک، مشرق سے مغرب تک دنیا کے سب سے بڑے زمینی رقبے پر پھیلی ہوئی تھی، اور پھر چند نسلوں میں ہی وہ ایسے بکھری کہ دنیا کے نقشے پر اس کا سایہ بھی نہ رہا۔ آخری منگول حکمران جب اپنے پچکے ہوئے خیموں میں بیٹھے ماضی کو یاد کرتے تو انہیں احساس ہوتا، ایک خاندان کے اندر کی لڑائی، ایک ظلم کے خلاف اٹھنے والی للکار اور طاقت کی ہوس، یہ سب اس عظیم سلطنت کے خاتمے کے سبب بنے۔ یوں اس سلطنت کا خاتمہ ہوا جس نے 3 صدیوں تک پوری دنیا کو ہلا کر رکھ دیا، لاکھوں بے گناہ لوگوں کو قتل کیا، بالآخر ان کے اپنوں نے ہی ان کی سلطنت کو برباد کیا، اور وہ منگول جن کا نام سن کر دنیا کانپتی تھی، خود اپنی ہی لگائی ہوئی آگ میں جل گئے۔ یہ سچ ہے کہ ہر ظالم کا ایک دن مقرر ہوتا ہے، اس دن اس ظالم کو اللہ کے عذاب سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ دوستو، آپ کو منگول سلطنت کے عروج و زوال پر مبنی یہ ویڈیو کیسی لگی؟ امید ہے منگول سلطنت کے متعلق یہ داستان آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ آپ کو پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کرنا ہرگز مت بھولیں، اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔ تاریخ اور جنرل نالج کے متعلق مزید معلوماتی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز کو آپ دیکھ سکیں اور تاریخ اور جنرل نالج کے متعلق معلومات حاصل کر سکیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم۔